अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कुर्बान बलूच। एक तरफ चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा ने ज़िमनी इंतखाबात में इंतजामी नाअहली के हवाले से बहुत सारे सवाल उठाए हैं, उनकी निशानदेही की है। ऐसा कहा जा सकता है कि पंजाब के इंतजामी उमूर के हवाले से सारे किरदारों को नंगा कर दिया है। दूसरी तरफ जस्टिस काजी फायज ईसा ने सुप्रीम कोर्ट के एक फैसले के हवाले से अपने ब्रादर जज चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के हवाले से और उस फैसले के हवाले से बहुत सारे ऐसे सवालात उठा दिए जिसकी वजह से एक निज़ाम अदल में बड़ा तूफान खड़ा हो सकता है। इसके हवाले से पहले भी एक प्रोग्राम किया था कि ये क्या होने जा रहा है कि वुकला वर्सेस जजेस हैं, जजेस वर्सेस जजेस आ गए हैं और इनके पीछे कौन है, कौन किसको लड़ा रहा है और ये जो लावा पक रहा है इसका नतीजा क्या निकलेगा। क्या कहीं बड़ा धमाका होगा, कोई जिलजिला आएगा और इस मुल्क के जो सारे निज़ाम है मुल्क का वो मुतासर हो जाएगा। अगर नहीं तो फिर ये जो सवालात उठ रहे हैं वो जवाब तलब हैं और उनके जवाब मिलने चाहिए, क्योंकि सवालात के जवाब आने में ही मसाइल का हल होता है। जिन दोस्तों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया उसको सब्सक्राइब करें, नए दोस्त देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वॉच करें और शेयर करें। हम बात कर रहे थे पाकिस्तान के निज़ाम की, एक इंतजामी उमूर है जिसके हवाले से मैंने जिक्र किया कि ज़िमनी इंतखाबात में पंजाब में जो सूरत हाल आपने देखी वो आपके सामने है। प्रिजाइडिंग ऑफिसर गायब हो जाते हैं, चीफ इलेक्शन कमिश्नर ऑफ पाकिस्तान रात को 3 बजे ऑफिस पहुंचता है, वो आईजी को फोन करता है, मुतल्लिका डीसी को फोन करता है, कमिश्नर को फोन करता है, कोई फोन उठाने वाला नहीं है। और ये ऐसी सिर्फ बात नहीं है, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने जो प्रेस रिलीज जारी की उसमें ये निशानदही की गई। इसके हवाले से मैं प्रोग्राम भी कर चुका हूं। तो उसके बाद उसने इस हवाले से अहम इजलास तलब किया है। अब देखते हैं कि इजलास में क्या फैसला होता है, पंजाब की इंतजामिया के खिलाफ क्या इकदाम लिए जाते हैं, ये तो देखने वाली बात होगी, उसका इंतजार है। हम यहाँ आज जो हमारा मौजू है वो है जस्टिस काजी फायज ईसा का एतराजी नोट जो उन्होंने वजीर आजम इमरान खान के तरक्याती फंडिंग केस के हवाले से जारी किया है। आपको याद होगा कि जब वजीर आजम इमरान खान ने फंडिंग करने का ऐलान किया था तो ये मामला सुप्रीम कोर्ट में 2 रुकनी बेंच के सामने आया था। उस पर जब नोटिस जारी हुए तो एक शोर मच गया, गोगा हो गया और एक तहरुक पैदा हो गई। उसके बाद चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस गुलजार अहमद ने 5 रुकनी लार्जर बेंच बनाया और उसमें जस्टिस काजी फायज ईसा उसका हिस्सा थे। उसी बेंच में जब उसका फैसला आया तो उसमें यह कहा गया कि जस्टिस काजी फायज ईसा वज़ीर आज़म इमरान खान के हवाले से जानिबदार हैं, इसलिए वो वज़ीर आज़म इमरान खान के हवाले से जो भी केसेस हैं उस पर समाअत नहीं कर सकते। इसका फैसला जारी हो गया। उसके बाद जस्टिस काजी फायज ईसा ने एक खत लिखा था रजिस्ट्रार को और उसमें यह एतराज उठाया कि जो फैसला जारी किया गया उससे कोई पता नहीं है कि उसमें क्या है, क्योंकि वो बेंच का हिस्सा तो थे लेकिन फैसले में क्या है उसे कापी फराहम नहीं की गई और उसने उस पर दस्तखत भी नहीं किए। तो इसलिए बराए करम उस फैसले की कापी उसे फराहम की जाए ताकि वो उसको पढ़ सके, देख सके, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। उसके बाद उन्होंने 28 पेजेस पे मबनी एतराजी नोट जारी किया है। उसमें उसने बहुत सारे सवालात उठाए हैं, ना सिर्फ सवालात उठाए हैं, उन्होंने सुप्रीम कोर्ट और ऑफ पाकिस्तान से ये उम्मीद जाहिर की है कि वो आइन की खिलाफ वर्जी के खिलाफ डट जाएगी और उनका यह भी कहना है कि जो लोग अख्तियारात का गलत इस्तेमाल कर रहे हैं
امید ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان ان کو ان اختیارات کے تجاوز سے روکے گی۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ پاکستان میں اگر سپیریئر ہمارا عدالتی نظام انصاف عدل کے حوالے سے ایسے سوالات اٹھائے جائیں کہ امید کی جا رہی ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان آئین کی خلاف ورزی کے حوالے سے ڈٹ جائے گی اور جو لوگ اختیارات کی خلاف ورزی کر رہے ہیں ان کو روکنے کے لیے اقدامات کیے جائیں گے، تو یہ سوال اٹھانے کی نوبت کیوں آئی؟ اس کا جواب کون دے گا؟ کیونکہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے نہ صرف بینچ لیکن اس کے فیصلے پہ اعتراض اٹھائے اور چیف جسٹس آف پاکستان کے حوالے سے اعتراض اٹھائے جو اس کا برادر جج ہے۔ اس کا کہنا ہے کہ اس کے نیت پہ شک کیا گیا اور اس پہ الزام لگایا گیا کہ وہ جانبدار ہیں، حالانکہ دلوں کے بھید صرف خدا ہی جانتا ہے۔ نہ میں کسی کے دل کے راز جان سکتا ہوں، نہ کوئی میرے دل کے راز جان سکتا ہے، تو پھر مجھ پہ یہ الزام کیوں لگایا گیا کہ میں جانبدار ہوں اور میں وزیر اعظم کے حوالے سے باعث ہوں؟ اس کا یہ کہنا ہے کہ ایسی چیزیں کر کے اس کی کردار کو داغدار کرنے کی کوشش کی گئی، نہ صرف اس کے کردار کو داغدار کرنے کی کوشش کی گئی لیکن عدالتی جو سسٹم ہے اس کو بھی نیچے دکھانے کی کوشش کی گئی۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کہتے ہیں اپنے اعتراضی نوٹ میں کہ انصاف کا نظام کہاں جا رہا ہے؟ چیف جسٹس آف پاکستان نے نان ایشو کو ایشو بنایا اور یک طرفہ طور پہ یہ طے کر لیا کہ میں باعث ہوں۔ اس کی وجہ سے عدالت کا جو وقار ہے اس کو ٹھیس پہنچی اور فیصلہ غیر جانبداری کے ساتھ جاری نہیں کیا گیا اور اس کے حوالے سے جو آئینی تقاضے تھے وہ پورے نہیں کیے گئے، کیونکہ فیصلہ میں نے نہیں پڑھا اور مجھ پہ الزام لگائے گئے جانبداری کے اور میرے بغیر پڑھے یہ فیصلہ جاری کیا گیا۔ کیا ایسے فیصلے کی آئینی کوئی حیثیت بنتی ہے؟ یہ بڑا سوال ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ یہ سوال ہے کہ عمران خان اور وزیر اعظم کی آفس دو الگ چیزیں ہیں۔ اگر اس متعلقہ فیصلے کو لاگو کیا جائے تو پھر صورتحال یہ بنے گی کہ سپریم کورٹ کے جو ججز ہیں وہ صرف نجی سول کیسز ہی سن سکتے ہیں، کیونکہ جو کرمنل کیسز ہیں اس میں اسٹیٹ پارٹی ہوتی ہے اور وزیر اعظم اس ریاست کا حصہ ہے، تو پھر ایسی صورتحال میں سپریم کورٹ اور ہمارا عدالتی جو سسٹم ہے وہ کہاں جا رہا ہے؟ یہ قاضی صاحب کے حوالے سے، قاضی صاحب کی طرف سے یہ سوالات ہیں۔ جیسے قاضی صاحب کہتے ہیں کہ کوئی کسی کے ضمیر کا ضامن نہیں ہے، نہ میں کسی کے ضمیر کا ضامن ہوں اس پہ رائے دے سکتا ہوں، نہ کسی اور کو اس حوالے سے حق ہونا چاہیے، کیونکہ دلوں کے بھید صرف خدا جانتا ہے۔ تو اگر ایسی صورتحال تھی تو میرے برادر ججز کو یہ کیسے پتا چلا کہ میں باعث ہوں اور میں جانبداری سے فیصلہ کروں گا، اس لیے مجھے بینچ سے الگ کیا گیا؟ اگر دلوں کے بھید اللہ جانتا ہے تو یہ سارے معاملات بھی اسی پہ چھوڑنے چاہیے کہ وہ کیا فیصلہ کرتا ہے۔ جس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کہتے ہیں، مزید کہتے ہیں کہ جو صورتحال بنی اس کے حوالے سے میں نے پہلے استعفیٰ دینے پہ بھی غور کیا، لیکن پھر میں نے یہ سوچا کہ یہ میرے ذات کے حوالے سے ایشوز ہیں، مجھے آئین پاکستان، عوام پاکستان کے لیے کام کرنا ہے، تو میں استعفیٰ نہیں دے رہا اور میں اس کے حوالے سے اپنا جو کردار ہے آئینی اور لوگوں کی بھلائی کے لیے اور انصاف کے لیے میں اپنا کردار ادا کرتا رہوں گا۔ تو سوال یہ ہے کہ کون چاہتا ہے کہ جس قاضی فائز عیسیٰ نظام عدل سے علیحدہ ہو جائیں، الگ ہو جائیں؟ یہ بھی ایک بڑا سوال ہے۔ اور دوسرا اہم سوال یہ ہے کہ اچانک یہ کیا ہو گیا کہ ہمارا انتظامی ڈھانچہ بیٹھتا جا رہا ہے، نظام عدل میں بھونچال کی صورتحال ہے، ایک لاوا پک رہا ہے، وکلا ورسز وکلا آ گئے ہیں، اب ججز
वर्सेस जजेस हैं और वो एक दूसरे पे इल्जामात भी लगा रहे हैं और सवालात भी उठा रहे हैं। क्या ऐसी सूरत हाल में उन किरदारों को देखने की जरूरत नहीं है जो इस आग पे तेल छिड़कने की कोशिश कर रहे हैं, या जो लावा पक रहा है उसको आग लगाने की कोशिश कर रहे हैं, जिसकी वजह से मुल्क में एक बड़ा भूचाल आ सकता है, हमारा सिस्टम मजीद कोलैप्स हो सकता है। और मौजूदा हालात में जहां सियासी कशीदगी है, इंतजामी नाअहली है, वहां अदालती सिस्टम में ये झगड़े कहाँ तक पहुंचेंगे और इसके नतायज क्या निकलेंगे, क्या ये मुल्क के लिए कितना खतरनाक साबित होंगे, तो इस पे सोचने की, समझने की और जो सवालात जिस काजी साहब ने उठाए हैं उन पे गौर फिक्र करके उनका जवाब देने की जरूरत है। अगर हमारा ये प्रोग्राम आपको पसंद आए तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, अपना इनपुट दीजिएगा। आपके साथ मुलाकात करेंगे अगले प्रोग्राम में, तब तक इजाजत दीजिएगा। अल्लाह हाफिज।